बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हर साल की तरह इस साल भी ईद कुर्बान बिल्कुल करीब है और हम जिस सोसाइटी में रहते हैं पाकिस्तान में, हमारे यहाँ ईद उल अज़हा का चाँद नज़र आते ही मुख्तलिफ़ तरह के ख़यालात, वसवसे, सवालात लोगों के अंदर पैदा होते हैं। बाद लोगों के अंदर ये सवाल पैदा होता है कि जो ही ईद उल अज़हा का चाँद नज़र आता है तो जिस शख्स ने कुर्बानी करना होती है वो शख्स ना तो सर के बाल कटवा सकता है, ना शेव करवा सकता है और ना वो हाथों के पाँव के नाखून कटवा सकता है। और हमारी सोसाइटी में दूसरी किस्म के वो लोग होते हैं कि जब वो देखते हैं कि फ़लाँ शख्स कुर्बानी कर रहा है इस साल, तो कुर्बानी वाला शख्स अगर सर के बाल कटवा दे तो वो उसे हकारत और गुनाह की नज़र से देखते हैं। वो सोचते हैं कि चूंकि आपकी कुर्बानी थी तो आपके लिए तो सर के बाल कटवाना सिरे से जायज़ ही नहीं था, लिहाजा आपने गुनाह और हराम काम का इर्तिकाब किया। अगर कोई नाखून काट रहा है तो उसे मना किया जाता है कि आपने बड़े गुनाह और हराम काम का इर्तिकाब किया है। तीसरी किस्म की ज़हनियत वो है कि वो लोग ये समझते हैं कि कुर्बानी करना सुन्नत इब्राहीमी है, हुक्म मुस्तफ़ा, सुन्नत मुस्तफ़ा है। कुर्बानी अगर इस्तिताअत है तो वाजिब है, मगर इसके साथ सर के बाल ना कटवाना, नाखून ना कटवाना, पाँव के नाखून ना कटवाना, शेव ना करवाना, ये सारी चीज़ें वो ज़हनियत ये तस्वर करती है कि ये बेमाना सी चीज़ें हैं, इनका कोई ताल्लुक दीन से नहीं, इनका कोई ताल्लुक मुस्तफ़ा करीम से नहीं, इनका कोई ताल्लुक अहादीस मुबारका से नहीं। तो पहले सवाल का जवाब ये है कि हमारी सोसाइटी में ये बात जो मशहूर है कि जो शख्स कुर्बानी अदा कर रहा है तो उसके बाल ना कटवाना हुक्म मुस्तफ़ा और सुन्नत मुस्तफ़ा है। बाल और नाखून ना कटवाना ये अमल मुस्तहब अमल है, ये अमल बाइस फजीलत है, बाइस सवाब है और ये अमल बाइस नेकी का अमल है। अब दूसरी तरफ जो बाज लोग इस माह मुकद्दस में, इस माह में ज़ुल्हिज्जा का चांद नजर आने के बाद जिस शख्स की कुर्बानी है, अगर वो बाल कटवा ले, नाखून काट ले तो उसे गुनाह की निगाह से देखते हैं, ये भी कम इल्मी और जहालत है। इसका जवाब ये है, जिस शख्स की कुर्बानी है उसका बाल ना कटवाना, शेव ना करवाना, नाखून ना काटना, ये अमल सुन्नत है, वाजिब नहीं है। कुर्बानी वाजिब है अगर इस्तिताअत है, तो बाकी ये चीजें, ये लवाज़िमात सुन्नत हैं। जिस तरह के हम सुनते हैं कि फलां काम आप कर लें तो सवाब, ना करें तो गुनाह कोई नहीं, इसी तरह जिस शख्स की कुर्बानी है अगर वो बाल ना कटवाए तो सवाब का काम है। ज़िलहिज्जा की पहली तारीख से लेकर कुर्बानी करने तक वो नाखून ना काटे तो सवाब है, फजीलत है, सुन्नत मुस्तफ़ा है। ये काम कर ले तो सवाब, ना करे तो गुनाह कोई नहीं। इसके बरक्स दूसरी किस्म की ज़हनियत वो लोग जो ये समझते हैं कि कुर्बानी करना वाजिब है, हुक्म मुस्तफ़ा है, सुन्नत मुस्तफ़ा है, सुन्नत इब्राहीमी है, सुन्नत इब्राहीमी है, मगर बालों का ना कटवाना, नाखूनों का ना कटवाना, शेव ना करवाना, इसका कोई तसव्वुर दीन से, अहादीस से, मुस्तफ़ा से नहीं। ये तसव्वुर सरासर ज़्यादती और गलत तसव्वुर दीन है। इसलिए कि बाल ना कटवाना हुक्म मुस्तफ़ा और सुन्नत सियासिता की कुतुब अहादीस में से जब आप सही मुस्लिम को उठाएं तो सही मुस्लिम की हदीस नंबर 5117, आप 5117 नंबर हदीस पढ़ें, आपको नजर आएगा कि ज़ुल्हिज्जा का चांद नजर आने के बाद जिस शख्स का कुर्बानी का इरादा है उसका बाल ना कटवाना हुक्म मुस्तफ़ा और सुन्नत मुस्तफ़ा है।
پھر آپ صحیح مسلم کی حدیث نمبر 5118 کھولیں، پھر صحیح مسلم کی 5119 نمبر حدیث پڑھیں، صحیح مسلم کی 5121 نمبر حدیث پڑھیں۔ آپ صحاح ستہ میں سے جامع ترمذی اٹھائیں، جامع ترمذی میں سے حدیث نمبر 1523 کھولیں، پھر آپ سنن ابی داؤد اٹھائیں، صحاح ستہ میں سے سنن ابی داؤد کی حدیث نمبر ہے 2791، پھر آپ سنن ابن ماجہ کو اٹھائیں، سنن ابن ماجہ کی حدیث نمبر ہے 3149، پھر 3150، آپ سنن نسائی کو اٹھائیں، سنن نسائی میں حدیث نمبر ہے 4366، 4367، 4369۔ آپ صحاح ستہ کی ساری حدیث اٹھا کر دیکھیں، جو ریفرنس جو احادیث میں نے پیش کی اس میں ہمارے مصطفیٰ، ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے آپ کو مبارک الفاظ نظر آئیں گے کہ مصطفیٰ کریم نے فرمایا اذا دخل العشر، جب ذوالحجہ کا عشرہ شروع ہو جائے، وفی روایت من رآ ہلال ذی الحجہ، جو شخص ذی الحجہ کا چاند دیکھ لے، جب ذوالحجہ کا چاند دیکھ لیا جائے، وَأَرَادَ بَعْدُكُمْ أَن يُضَحِّيَ فَلَا يَمَسَّ مِنْ شَعْرِهِ وَبَشَرِهِ شَيْئًا، تو جو شخص قربانی کا ارادہ رکھتا ہو، چاند نظر آنے کے بعد جس شخص نے نیت کر لی کہ اس سال انشاءاللہ میں نے قربانی کرنی ہے، تو مصطفیٰ کریم نے فرمایا فَلَا يَمَسَّ مِنْ شَعْرِهِ وَبَشَرِهِ شَيْئًا، تو وہ شخص نہ بالوں میں سے کوئی چیز اتارے اور نہ ناخنوں میں سے کوئی چیز اتارے۔ وفی روایت فلا یأخذن شعرا، تو قربانی کرنے والا شخص چاند نظر آنے کے بعد قربانی کرنے تک فلا یأخذن شعرا، نہ وہ شخص بال کٹوائے، ولا یقلمن ظفرا، نہ وہ شخص اپنے ناخن کٹوائے۔ تو یہ تصور کرنا کہ ذوالحجہ کا چاند نظر آنے کے بعد بال نہ کٹوانا، ناخن نہ کٹوانا، شیو نہ کروانا، معاذ اللہ، اس کا کوئی تصور دین سے نہیں ملتا۔ تو یہ تصور زمین بوس ہو گیا کہ معاذ اللہ یہ لوگوں کی کہی ہوئی باتیں ہیں، یہ لوگوں کی مشہور کی ہوئی باتیں ہیں کہ قربانی جس شخص نے کرنی ہے وہ بال نہ کٹوائے، ناخن نہ کٹوائے۔ معاذ اللہ یہ تصور کرنا کہ یہ لوگوں کی باتیں ہیں، اس تصور کی جڑ کٹ گئی جب مصطفیٰ کریم کا فرمان سامنے آ گیا۔ صحیح مسلم، جامع ترمذی، سنن ابی داؤد، سنن ابن ماجہ، سنن نسائی کہ مصطفیٰ کا فرمان فلا یأخذن شعرا ولا یقلمن ظفرا۔ اور دوسری طرف اس تصور، اس خیال کی بھی اصلاح کر لیں کہ جو شخص قربانی کرنا چاہتا ہے اگر وہ بال کٹوا لے تو اس پر گناہ کوئی نہیں، اگر وہ ناخن کٹوا لے تو اس پر گناہ کوئی نہیں، کیونکہ واجب نہیں ہے، سنت ہے۔ اگر وہ یہ کام کر لے گا تو سنت ہے، باعث ثواب ہے، باعث فضیلت ہے، حکم مصطفیٰ ہے، سنت مصطفیٰ ہے۔ اگر وہ نہ کٹوائے تو اس پر تنقیدی نگاہ سے اس کو گناہ کی نگاہ سے دیکھنا، حقارت کی نگاہ سے دیکھنا، اس تصور کو بھی اصلاح کر لیں کہ یہ عمل حکم مصطفیٰ، سنت مصطفیٰ ضرور ہے مگر واجب نہیں ہے، واجب قربانی ہے اگر استطاعت، صاحب استطاعت شخص ہے۔